अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि बिनेमतिही ततिम्मु सालिहात। अ, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। सबसे पहले तो मुझे आप सब एडमिन्स और स्टूडेंट से माज़रत करनी है कि इस दफ़ा मुझे ये शौक था कि मैं आपको पढ़ाती तो हूँ कुरान पाक के बारे में, लेकिन कुछ टेक्निकल चीज़ें भी आपको स्किल्स दिखाऊँ अपनी कि मैं क्या कर सकती हूँ और क्या करवा सकती हूँ। इसी में काफ़ी देर हो गई, तो ये माज़रत अल्लाह भी कबूल करे, आप भी करें। और असल में हिकमतुल बालिगा का मकसद ही आपको सब्र सिखाना, शुक्र सिखाना और हालात के मुताबिक रहना है। तो अभी इस वक़्त इंशाअल्लाह ताला हम अपनी फर्स्ट स्टेज पर पहुँचे हैं कि जिसमें आपको आपका ऑनलाइन सिस्टम एलएमएस सिस्टम के थ्रू आपके हिकमतुल बालिगा क्लास को मैनेज करना और इसके मुताबिक छोटी-छोटी चीज़ों को नोट करना और जो आपके बहुत सारे मेन आपके जो हक हैं कह लीजिए और आपके कंसर्न्स हैं, उसको पूरा करना। तो इसके लिए इंशाअल्लाह ताला आपको एक लिंक मिलेगा। उससे पहले मैं आपको एक बात बताऊँ कि वो लिंक खोलने से पहले आपने कम से कम 3 दफ़ा ये वीडियो देखनी है। दुआ करनी है, अल्लाह से जब कोई नेमत मिलती है तो उसमें मुश्किलात तो होती हैं, लेकिन वो अल्लाह ताला की रहमत से फिर हमें फ़ायदे भी देती है। तो ये सारा जो कुछ सिस्टम आपको दिया जा रहा है उसका मकसद क्या है? पहली बात है कि आपकी क्लासेस को रिमोट किया जाए। दूसरी बात है कि एडमिन्स के ऊपर एक्स्ट्रा वर्कलोड ख़त्म किया जाए और आपके लिए ईज़ी किया जाए। यहाँ आप वही जुमला जो आप माशाअल्लाह सवीरुल जन्नह में सुन चुके, नूरुल नूर में भी सुन चुके और कई जगह मुझसे कि वो चीज़ें जो शुरू में मुश्किल लगती हैं, वो बाद की आसानियों के लिए होती हैं। तो ये ऑनलाइन एलएमएस सिस्टम जो आपका है, इसको इसी असूल के तहत सुनिएगा। पहले एक अल्लाह का शुक्र कीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे लिए ये बहुत बड़ा मौका है, आपके लिए ये छोटी चीज़ हो सकती है कि हम अपना एलएमएस सिस्टम हिकमतुल बालिगा से शुरू कर रहे हैं। मैंने कभी किसी ऑनलाइन सेटअप में झाँक के भी नहीं देखा, इससे ज़्यादा जितना कि मुझे कहा जाता है। लेकिन इसमें जिस तरह आपके सामने ये तकरीबन 3 घंटे की क्लास डिलीवर होती है, बैक एंड पे जिस दिन से आपका कोर्स शुरू हुआ है, उससे लेके आज तक, कई रातें और कई दिन लगे जिन्होंने भी इस पे काम किया और ये डिलेज़ भी इसी वजह से थे और अभी भी मज़ीद बहुत कुछ आपको इसमें मिल रहा है। ये एक बेबी स्टेप है। आप सब के लिए, मेरे लिए इस सोच के साथ कि हम इस कोर्स में शुरू से ही इसको करें और जो आपको शुरू में होमवर्क्स नहीं दिए गए या आपको कुछ चीज़ें जो आप यकीनन आप सोचते थे कि हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप क्यों नहीं बना, ये नहीं बना, तो ये उसी का अल्टरनेट है। दिस इज़ ऑल इन वन। इंशाअल्लाह ताला अभी ये फर्स्ट स्टेप पे आप रहेंगे, अगले-अगले स्टेप्स पे जाएँगे। एक दिन ऐसा होगा कि ये आपका सेल फ़ोन बन चुका होगा कि जिसके अंदर ही सब कुछ होता है। इसके बाद आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी इंशाअल्लाह ताला, ठीक है? तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को एडमिट कर चुके होंगे क्योंकि मैं कभी-कभार कहूँ और साथ इंशाअल्लाह कह दूँ तो ज़िम्मेदारी तो नहीं होती, लेकिन दिल पे बोझ पड़ जाता है और एडमिन से भी माज़रत के साथ कि जिनको भी इसमें कुछ हासिल हुई। तो अब चलते हैं हम अपने इसके फर्स्ट ट्यूटोरियल पे। आप लोगों को एक लिंक मिलेगा, आप अगर इसको देखिए learn.mynurukhran.com आपको इंशाल्लाह मिलेगा ये लिंक। आप इस लिंक को जब मिले आपको, तो आपने इसको अपने ब्राउज़र में डालना है जैसा कि आप इस वक़्त देख रहे हैं और इसको क्लिक करना है। ये फर्स्ट थिंग होगी। आप इसको आराम से देखिए, रोक-रोक के समझिए। ये बस इस लिंक को आप क्लिक करेंगे, तो आप इस पेज पे आ जाएँगे, इस वक़्त हम लोग हैं। ये पेज आपको आपके घर का मेन डोर समझना चाहिए इसको आपने। ये ईमेल आपके घर का मेन डोर है, ठीक है? यहाँ तक एब्ज़ॉर्ब हो गया? अब आगे किधर चलें? अब आप चाहते हैं कि मैं इसकी चाबी ढूँढूँ, तो ये इसकी चाबी है लॉगिन। इसका नाम चाबी रख लेते हैं, ठीक है? आप इसको एक दफ़ा क्लिक कीजिए, फिर देखिए क्या होता है। देखिए, इसने इस वक़्त आपसे लॉगिन माँगा है। आप देख रहे हैं कि इसमें 2 चीज़ें हैं। ऊपर आप मेरा नाम लिखा हुआ देख रहे हैं, लॉगिन। लेकिन आप तो इधर फर्स्ट टाइम आएँगे ना, तो नीचे देखिए, इज़ दिस योर फर्स्ट टाइम हियर? यस, ऑफ़ कोर्स आपने ऊपर वाले को भूल के इसको क्रिएट करना है। क्रिएट नाउ, न्यू अकाउंट इसको क्लिक कीजिए।
देखिए ये आपसे इन्फॉर्मेशंस माँगेगा, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें मेरी इन्फॉर्मेशंस गई हैं, यहाँ बड़ी एहतियात से सुनने की बात है। फ़िलहाल हमारा ये सिस्टम जो अभी आपको फर्स्ट स्टेज पे ईज़ी करके दिया जा रहा है, इसमें सिर्फ़ स्मॉल लेटर्स हैं, जैसे इफ़त, मकबूल मेरा इकट्ठा नाम आप देख रहे हैं और इसके बाद फिर आप इसमें जी, क्लिक करके देखेंगे ना तो विदाउट गैप आपने अपना फुल नेम लिखना है, ठीक है? चलिए ये भी हो गया। नीचे चलेंगे इधर आप कोई भी ऐसा पासवर्ड जो आपको याद रखना आसान लगे, वो आपकी मर्ज़ी है, आप वो किसी को भी नहीं बताएँगे, यहाँ वो पासवर्ड चूज़ करेंगे आप, ठीक है? नीचे ही आपसे ईमेल का एड्रेस माँगेगा, तो ये देखिए कि आपका अपना करंट ईमेल जो आपने हमें इस कोर्स की रजिस्ट्रेशन के वक़्त पे दिया हुआ है, यहाँ वही ईमेल आप डालेंगे, 1 बार नहीं 2 बार। नॉर्मल जैसे किसी भी जगह आप कोई भी अपना ईमेल एड्रेस देते हैं, ठीक है? फिर इसके बाद दोबारा सेम यही आपने देना है, अपना ईमेल एड्रेस। फिर इसके बाद नीचे आपका नाम, जैसे आप मेरा नाम देख रहे हैं इस वक़्त, ठीक है? और आपकी जो इन्फॉर्मेशंस हैं फ़िलहाल इसमें जिस शहर से आप कर रहे हैं वो लिख देंगे और जो सिटी है वो चूज़ कर दीजिए। जी, ठीक है? इस वक़्त ये लंदन का लिखते हैं तो जो भी लिख सकें नो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपको फ़िलहाल। चलिए, जब आप सारी अपनी इन्फॉर्मेशन पूरी चेक कर लीजिए, कोई चीज़ मिसिंग तो नहीं, अब आप यहाँ से क्रिएट माय न्यू अकाउंट इसको क्लिक करेंगे, ठीक है? बहुत सुकून से आप इन चीज़ों को लें, तो ये चीज़ें आपको इंशाअल्लाह ताला मसला नहीं डालती और अगर आप इसको दूसरी तरफ लेते हैं तो मुश्किल होता है, ठीक है? अब क्रिएट माय न्यू अकाउंट। अब ये देखिए कि इसने क्या कहा कि ये मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है। आपको दिखाने के लिए यही चीज़ थी, यानी ये यूज़र नेम ऑलरेडी एक्सिस्ट करता है। ये मेरी ट्राई थी ना मैं आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ, तो इसको मैं चेंज कर दूँगी। कुछ भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक है? ये कुछ भी लिख दें, नो प्रॉब्लम। अब दोबारा मैं अटेम्प्ट करूँगी। अगर किसी भी किस्म का आपको इधर रेड बटन दिखे, यही दिखाने के लिए आपको ये किया है, तो इसका मतलब है कि आपकी कोई इन्फॉर्मेशन सही नहीं। मोस्टली आपको यहाँ यही आ सकता है कि आपने ये कैपिटल यूज़ कर लिए या गैप यूज़ कर दिया। बाद में इंशाल्लाह हम अपनी ब दूसरे स्टेज पे जाएँगे तो आपको उसका भी तरीका बताया जाएगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये है। आप क्रिएट न्यू कीजिए। ठीक है। अब देखिए इसने मुझे मैसेज दिया कि एक ईमेल चला गया है, जो आपके इस एड्रेस पे है जो मैंने इनको दिया है और वो कह रहे हैं कि उसमें इंस्ट्रक्शंस हैं, तो आप अपनी ईमेल खोलिए और इसको फ़ॉलो कीजिए, ठीक है? और इसके बाद क्या होगा आप कंटिन्यू को खोलेंगे। ये ऊपर आप देख रहे हैं कि एक पॉपअप विंडो आई है, जिसने मुझसे पूछा है कि क्या मैं अपना ये पासवर्ड सेव कर सकती हूँ? अगर ये चीज़ आप अपने फ़ोन से कर रहे हैं या अपने टैब या लैपटॉप से, फ़ोन से वैसे ये क्लास लेने को मैं पसंद नहीं करती। कम से कम टैब, अदरवाइज़ लैपटॉप या डेस्कटॉप, ठीक है? तो फिर सेव कीजिए वरना आप अपने पास कहीं लिख लें और सेव ना करें। किसी और के लैपटॉप, फ़ोन से आप कर रहे हैं तो उधर आपको इसको सेव नहीं करना। चूँकि मेरा ये अपना है तो मैं इसको सेव करती हूँ इधर से, ठीक है? अब मुझे क्या करना है भला? अपना ये ईमेल खोलना है, जो मैंने इधर दिया और ईमेल के अंदर से मुझे फिर देखना है कि मुझे कोई लिंक आया है कि नहीं। अब दूसरी चीज़ जो आपको ईमेल के लिए है, वो ज़रा-सा समझ लीजिए, तो फिर आप इंशाल्लाह बहुत ही अच्छी तरह इसको समझ लेंगे कि ईमेल आम तौर पे हर एक का मुख्तलिफ होता है। कुछ याहू पे होते हैं, कुछ जीमेल्स पे होते हैं और इसी तरह सो ऑन। आप अपना जब इनबॉक्स खोलेंगे, तो वहाँ आपको ये दिखना है। अगर ये वहाँ नहीं दिखता, तो फिर आपको ये कहाँ दिखेगा? जंक ईमेल्स के फ़ोल्डर्स होते हैं, इसी तरह स्पैम होता है या आप कोई भी ईमेल जो यूज़ करते हैं, आप वहाँ देखें। ये सबमिशन से लेकर 5 मिनट वेट कीजिए,
اس کے بعد 1 منٹ میں بھی آ جائے گا، لیکن اگر آپ کو نہیں دکھتا ویسے ودن 1 منٹ آپ اس کو یوز کریں گے۔ اب ہم چلتے ہیں ای میل پہ کہ ای میل میں ہمیں ملا کہ نہیں ملا، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ چیز آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ ہر چیز کو خود کیجیے، بچوں پہ ڈیپینڈنٹ رہنے کی بجائے آپ یہ پہلی دفعہ میں آپ کو بچوں کی ہیلپ ہو سکتا ہے لینی پڑے، لیجیے آف کورس وہ بھی لیں گے، لیکن بعد میں یہ اتنا آسان ہوگا جیسے آپ آج اپنا واٹس ایپ کھولتی ہیں اور اس میں ریکارڈ بھی کر لیتی ہیں، لکھ بھی لیتی ہیں اور اسی طرح سے باقی کام بھی کر لیتی ہیں۔ تو اس لیے آپ کو اس کی بالکل بھی فکر نہیں کرنی چاہیے کہ آپ کو یہ مشکل لگے گا۔ میں آپ سے تھوڑا سا پوچھ لوں ساتھ ہی ساتھ ای میل چیک کرنے کے دوران بھی کہ اب آپ کو زیادہ آسانی سے اپنا فون یوز کرنا آتا ہے یا پہلے؟ اور جب فون پہ ہی سب کچھ آ گیا تو زندگی آسان ہو گئی، یا وہ وقت تھا جب آپ کیسٹس لیتے تھے، سی ڈیز لیتے تھے، پھر کبھی ریکارڈر نہیں ملتا، کبھی سی ڈی پلیئر نہیں ملتا، تو اب اس کے اندر سب آسان ہو گیا نا، بالکل یہ سب کچھ آپ کی آسانی کے لیے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ دیکھیے کہ ای میل میں جو لنک آیا اس کو میں نے کلک کیا، ہم اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں نا لنک کو، ٹھیک ہے؟ میں نے چونکہ کر لیا ہوا ہے نا تو میں اس کو اب دوبارہ دیکھ نہیں پاؤں گی، آپ اس کو دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں تک آپ کا ایک سٹیپ پورا ہوا۔ آپ جو ہی اس لنک کو کلک کریں گے تو یہ اس پیج پہ آپ آ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ ای میل میں جو لنک ہوگا آپ اس کو دیکھیں گے تو یہاں آپ دیکھیے کہ یہاں اب آپ کا نام لکھا آ گیا۔ آپ نے پچھلی ونڈو میں دیکھا تھا کہ یہ آپ کو کہتا تھا کہ آپ اس کو لاگ ان کریں، اب یہ آپ لاگ ان ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ کا یہ مین پیج جو اس وقت آ رہا ہے، آپ اس میں سے ہوم بٹن کچھ چیزیں دیکھیے، میں یہاں آپ کو ایک چھوٹی سی بات سمجھا دوں۔ ہمارے اس وقت اس سسٹم کی حیثیت ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک گھر بننا شروع ہوا اور آپ نے اس کا ایک روم اپنے وقتی طور پہ رہنے کے لیے رینوویٹ کر لیا، ٹھیک ہے؟ اب آپ کو میں بار بار کہوں گی ڈونٹ ٹچ اینی بٹن، اس طرف نہ جائیے، ادھر لکڑیاں ہیں، ادھر مٹی ہے، بچوں کو روکتے ہیں نا، بالکل کسی بھی ایکسٹرا بٹن کو جو کہ آپ کو ابھی اس ویڈیو میں نہیں بتایا جا رہا، آپ سمجھے وہ ادھر ہے ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ فرسٹ تھنگ یہ ہے۔ اور اس میں سمپلی آپ نے اس پہ بک کی جانا ہے، سب سے اوپر دیکھیے ہوم بٹن آپ کو دکھ رہا ہے جس پہ آپ اس وقت ہم بھی ہیں اس میں، ٹھیک ہے؟ یہ والا یہ ہے، پھر ڈیش بورڈ ہے، پھر یہ ان سب کو بھی چھوڑ دیجئے، یہ دیکھیے آپ کو اناؤنسمنٹس کا ایک بٹن دکھ رہا ہے، نیڈ ہیلپ، مجھے پتا ہے کہ اس کے بعد سب سے بڑی آپ کی ضرورت ہیلپ ہونی ہے، ٹھیک ہے؟ تو کائنڈلی آپ نے اس پورٹل یا اس ایل ایم ایس کے بارے میں کسی ایڈمن کو کچھ بھی کال نہیں کرنا، کچھ بھی اس کے بارے میں میسج نہیں کرنے، اپنے گروپس میں اپنی جوائننگ ای میل پہ نہیں کرنا، صرف اس ویب سائٹ پہ جو آپ کو نمبر دیا جا رہا ہے اس کا واٹس ایپ آپ یوز کر سکتے ہیں، یو کے والے لوکل بھی کال ٹرائی کر سکتے ہیں لیکن واٹس ایپ از بیٹر، واٹس ایپ ہی رکھیے گا۔ پھر اسی طرح جو بھی اس کے بارے میں آپ کے ایڈمنس کو کچھ نہیں پتا، آپ یہ سمجھیے، تو سب سے بگ کنسرن اس کے بعد اب میرا یہی ہے کہ آپ کی طرح سارے ایڈمنس بھی اسٹوڈنٹ ہیں اس کورس کے، ٹھیک ہے؟ اور وہ بالکل اس کو اسی طرح انجوائے کرنا چاہتے ہیں جیسے کہ آپ ایز اے اسٹوڈنٹ کرتے ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے۔ آپ خود جانتے ہیں کہ یہ کورس آپ سب کے لیے ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو خود بھی انرجی چاہیے ہوتی ہے، تو آپ اس سسٹم میں سے آپ کچھ بھی نہیں کر سکے تو نو پرابلم، کچھ بھی نہیں بگڑے گا آپ کا، لیکن آپ کسی ایڈمن کو اس کے بارے میں کوشچن نہیں کریں، صرف آپ کی کوئریز اس نمبر پہ ٹیکل ہوں گی، آپ اس کو دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اب نیکسٹ کیا آپ کے سامنے، یعنی یہ فون نمبر بھی آ گیا، اس کو آپ سیو کر لیجئے، اس کو آپ لکھ سکتے ہیں حکمت البالغہ کسٹمر سروس، آپ اپنے فون پہ سیو کر لیجئے گا اور آپ میسج چھوڑیے اس میں، آڈیو یا ویڈیو، آڈیو یا ٹیکسٹ چھوڑیں گے آپ، ٹھیک ہے؟ اب آگے دیکھیے آپ کو اپنا کورس دکھ رہا ہے حکمت البالغہ، آپ بس اس کو کلک کریں، باقی چیزوں کو چھوڑ دیجئے۔ یہ آپ سے سیلف انرولمنٹ پوچھ رہا ہے، انرولمنٹ کی پوچھ رہا ہے یہاں، اب یہ کی آپ کو دی جائے گی،
ٹھیک ہے، یہ جیسے امانت کے طور پہ کسی کو کسی کے گھر کی چابی دی جاتی ہے، یہ آپ کو اسی یقین کے ساتھ دی جائے گی کہ یہ آپ اپنے ہی پاس رکھیں گے اور چابی کی کاپیز بھی نہیں کرائی جاتی، یہ بھی آپ کو پتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ یہ اس میں ڈال دیں گے تو اس کے بعد آپ نیچے انرول می نو، یہ آپ کو یہ جو بھی ڈالا ہے یہ حکمت البالغہ کے اندر آپ کو انٹر کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو کلک کریں گے تو دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے۔ الحمدللہ، اللہ کا شکر، آپ نے ایک اور مرحلہ طے کر لیا۔ اب ایسے ہی ہے کہ مین گیٹ سے اندر آئے تھے، اب آپ گھر کے مین ڈور میں اندر آ گئے دوسری چابی لگا کے۔ یہاں آپ کو فی الحال جو چیزیں آپ کے مطلب کی ہیں اس کو کیسے دیکھنا ہے، آپ جب کھولیں گے تو آپ کو ریکارڈنگز کی ٹیب دکھ رہی ہے جو ابھی بھی دکھ رہی ہے ہمیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو پچھلی ریکارڈنگز کوئی اگر کسی وجہ سے چاہیے تو آپ نے اس کو کلک کرنا ہے۔ یہ سائٹ کی چیزیں اس کو سب بھول جائیے، یہ ہائڈ ہم بھی کر دیں گے اور آپ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ چھوڑ دیں۔ آپ نے یہاں سے ریکارڈنگز پہ جانا ہے، یہ دیکھیے جب آپ ریکارڈنگ پہ گئے تو اس میں آپ کو ڈے کے حساب سے ڈفرینٹ چیزیں دکھیں گی آپ کی سہولت کی خاطر، کیونکہ آپ نے کلاس تو لائیو ہی لینی ہے، لیکن الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات آفٹر اے لانگ جرنی آپ کے لیے ڈیلی ریکارڈنگ کو سپلٹ کروایا گیا ہے ٹاپکس کے اعتبار سے۔ مثلا اگر آپ یہاں دیکھ رہے ہیں A1A، دیٹ مین یہ ڈے 1 کا فرسٹ پارٹ ہے کلاس کا جو کہ ویلکم اور تجوید کا تھا۔ اسی طرح آپ کو نیچے دیکھیے 1B انٹرو کا، یعنی اسی کی ترتیب کے اعتبار سے سیکنڈ پارٹ ہے، 1C کلاس کا تھرڈ پارٹ ہے، اور 1D آپ کو یہاں بھی صرف اسے تھوڑا سا گو تھرو ہو لیجئے، اور 1E کلاس کا آخری حصہ ہے، اور اس کے بعد 1F جو ہے یہ آپ کے لیے میرے خیال 5 حصے ہوئے ہیں اس کے، ٹھیک، یہاں پہ آپ کا ڈے 1 پورا ہو گیا۔ الحمدللہ خوش ہیں؟ میرا خیال ہے سب سے زیادہ آپ کو خوشی اس کی ہوگی کہ بس اب ہمیں یہ مل گئی ہیں چیزیں، یہ آپ کے ہیلپ کے لیے ہیں، آپ کی صرف ہیلپ کے لیے ہیں۔ کسی جگہ کوئی نوٹ مس ہو گیا لائیو کلاس میں کچھ بھی تو آپ اس میں سے میک اپ کر سکتے ہیں۔ اب اگر میں اوپر اس کو جاتی ہوں، ہو سکتا ہے کسی کا فون کی سیٹنگ ایسی ہو کہ آپ جب اس پیج پہ ہیں تو کچھ ویڈیوز خود ہی چل جائیں، تو آپ اس کو آرام سے پاز کر لیں، ایسا ہوتا نہیں، لیکن ایرر ہمیشہ یاد رکھیے ان سسٹمز میں شروع میں 2-3 ویک صرف ایررز کے ہوتے ہیں اور ہر ایرر آپ فوراً سیٹ کراتے ہیں۔ اب مثال ہے کہ میں اس کو یہاں سے شروع کرتی ہوں کہ میں یہ سننے لگی ہوں، پلے کروں گی۔ یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک، آپ کو اس کی ڈیوریشن بھی دکھ جائے گی یہ کتنی ہے، اللہم لک الحمد، ٹھیک ہے، یہ دیکھیے 34 منٹ کی ہے۔ آپ اس کو پورا سننا چاہتے ہیں سنیں گے، اگر آف کورس آپ کے ساتھ آپشن آگے آئیں گی کہ اگر آپ نے آن لائن سنی ہے بعد میں A to Z سننی ہے، آپ میں سے کسی کو اجازت نہیں ہے کسی اسٹوڈنٹ کو کسی ایڈمن کو کہ آپ اس کے کچھ حصے اسکپ کر کے کلاس میں سنوائیں یا سنیں، اور ایز باقی کسی بٹن کو آپ نے نہیں چھیڑنا ادھر، ابھی فی الحال چھیڑیں گے تو کہہ لیں کہ وہ لکڑیاں نیچے گر جائیں گی، مثال دینے کی بات ہے صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہ ڈونٹ ٹچ اینی ادر بٹن، یہ صرف اس لیے نہیں کہ ہمیں کوئی مسئلہ ہوگا، آپ کے لیے ایکسٹرا کنفیوژن کی باتوں سے بچنے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ اب آپ نے یہ پوری سن لی، جب پوری سنی نا تو یہ دیکھیے یہاں ایک چیک بٹن ہے، آپ اس کو چیک لگا دیجئے۔ اس سے کیا پتا چلے گا، یہ چیک بھی یہ جتنی انفارمیشن اس میں سٹور ہو رہی ہے نا یہ آپ کے لیے ہے، آپ کو نیکسٹ ٹائم یاد رہے گا کہ آپ نے یہ آڈیو سن لی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ پہ جائیں، اس طرح سے یہ آپ ہے، اللہ نہ کرے کوئی بھی پارٹ چھٹا تھا، آپ نے جو سن لیا، سننے کا ہوتا ہے یہ آپ کے ریمائنڈرز ہیں کہ گویا کہ جیسے بک مارکس ہوتے ہیں نا کہ یہ میں نے سن لی اور نیکسٹ ٹائم جب آپ آئیں گے تو پھر اس سے اگلی سنیں گے۔ سیم چیز آپ کو انشاءاللہ تعالی ہر دن کی آگے دکھے گی، میں اس کو اسکرال تھوڑا سا کر کے آگے دکھا دیتی ہوں، اور یہ ڈے 2 شروع ہو گیا، سیم چیز ہے، اس میں کوئی بھی اور انفارمیشن یا اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ رولز جو آپ کو آپ کے ایڈمنس کی طرف سے جو بھی اس کورس کے لیے ہیں وہ وہی ہیں، میں صرف اس وقت آپ کی ٹیکنیکل ہیلپ کرنے کے لیے یہاں موجود ہوں، اور میں خوش ہو رہی ہوں اس سوچ کے ساتھ کہ چلیے کچھ میرا بھی حصہ اس میں ڈل جائے پڑھانے کے سوا۔ مجھے ہمیشہ اپنے ایڈمنس پہ بہت رشک آتا ہے
कि अल्लाह ताला इनका अजर कितना होगा ये मुझे दिखा। तो मैं इस उम्मीद से इस वक़्त आपकी एडमिन बन रही हूँ कि अल्लाह ताला मुझे भी इसमें कुछ हिस्सा दे। ठीक है? इसमें भी इंशाल्लाह आगे जाते जाएँगे, फ़िलहाल ये चीज़ क्लियर है। तो आपने अल्लाह के हुक्म से अब क्या किया, अपने कमरे की एक अलमारी खोल ली। ठीक है? अगली चीज़ अगर आप देखें रीडिंग मटीरियल, यहाँ यहाँ आपके लिए एक रीडिंग मटीरियल का बटन है। एक बुक जिसका आपसे क्लास में तज़किरा किया गया आप लोगों से, पैगम्बर इनकलाब। ये बुक इधर हमने पूरी डलवा दी, लेकिन इसको आपने क्लास के दौरान नहीं खेलना, क्योंकि मैं जब पढ़ा रही होती हूँ, हेल्प के लिए स्क्रीन पे स्लाइड्स होती हैं। ये है आपके घर से पढ़ने के लिए। ये आपने कब पढ़ना है? जब आप वो लेसन जो क्लास में हो जाएगा, ये आपका होमवर्क होगा। घर जाकर आपने इस बुक को अपने इसी देखिए एलएमएस से आप खोलेंगे, ये आपके सामने आ जाएगी। आप जो पढ़ा हुआ है वो घर जाकर दोबारा पढ़ेंगे। ये आपका कंटिन्यूअस होमवर्क होगा थ्रू आउट द बुक। ठीक है? इसमें अल्हम्दुलिल्लाह ऑप्शंस आपको थोड़ी-सी कोशिश से दिखेंगी। आप इसको आपको इसमें कुछ चीज़ें आगे दिखेंगी, शौक होता है कि हम देखें हम और क्या पढ़ने वाले हैं। तो आप कोई चीज़ हाइलाइट करना चाहें, तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप इसको बाद में फुल स्क्रीन पे भी लेना चाहें या इसका टेक्स्ट बड़ा करें, या ये देखिए ये ना साइज़ बड़ा हो रहा है। अब ये अगर ऐसा खुला तो इसका मतलब कि हमने इसको ज़्यादा खोल दिया। ठीक है? इसको आप हाइलाइट भी कर सकती हैं पढ़ने के दौरान जब आप देखते हैं कि आपको इसमें कुछ करना है, तो ये देखिएगा इसको आप थोड़ा-सा बड़ा करेंगे और इसके अंदर कलर चॉइस मौजूद है कि आप उसको उस वर्ड को हाइलाइट करें। ठीक है? इंशाअल्लाह ताला वो आपको अगले स्टेप में बता देंगे। आप बहुत ही परेशान ना हों। तो ये आपके लिए आज की यानी ये रीडिंग मटीरियल की आज तक की बात हुई। तो गोया कि आपने अब एक और कैबिनेट खोल ली। आप कहीं से भी वापस पलटना चाहें ना, तो दी बेस्ट थिंग ये देखिए ये आपका हिकमा। आप इस कोर्स के अंदर हैं इस वक़्त, ठीक है? आप वापस जाइए इस पेज पे, डबल क्लिक करेंगे आप आगे। एक दफ़ा क्लिक जी, अब आप देखिए आपने एक अलमारी खोल ली रिकॉर्डिंग ये भी होगी रिकॉर्डिंग भी खोल ली। आगे चलते हैं तीसरी अलमारी खोलते हैं इस कमरे की हिकमतुल बालिगा आपका एक रूम है, इसमें ये है अटेंडेंस। थोड़ा-सा पहले इसके लिए समझिए, फिर मैं आगे लेके चलती हूँ। ये एक वक़्ती सॉल्यूशन है आपकी अटेंडेंस का, जो कि आपको वही बात है कि मेन सिस्टम के बनने का इंतज़ार करवाए बगैर इस एक्सेस तक लाया गया। यहाँ आप देखेंगे तो अटेंडेंस आपको डे वाइज़ दिखेगी इधर अटेंडेंस डे 1, डे 2, डे 3, डे 4 ठीक है? हम डे 1 को खोलते हैं। आप अटेंडेंस 1 को खोल लीजिए। अब आप इसमें से बाकी सारी चीज़ों को छोड़कर आपने क्या करना है ये जो लफ्ज़ लिखा हुआ है ना अटेम्प्ट नाउ आप समझे ये आपकी रोल कॉल है। आप इसको क्लिक करेंगे, 1 टाइम। ये आपसे चंद चीज़ें पूछता है। हाउ मच डिड आई अटेंड द क्लास मैंने कितनी क्लास अटेंड की? और ऑफ कोर्स मैं यही पसंद करती हूँ और आप भी ये पसंद करते हैं अटेंडेड लाइव पूरी क्लास। दूसरा ये कि नहीं की, तीसरा ये कि आई ओनली लिसन टू द रिकॉर्डिंग और या ये कि लाइव जो थी वो पार्शियल की है। आप जो मर्ज़ी इसमें क्लिक कर लें, एक क्लिक कर सकेंगे आप, ठीक है? और इसमें से आप चूज़ करें और याद रखिए कि क्लास पूरी होने के बाद ये अटेंडेंस का बटन खुलेगा। आपका क्लास के बाद जो आप ले चुके हैं उसके बाद का पहला होमवर्क ही ये है कि गो एंड मार्क योर अटेंडेंस। अब मैं तो ये अटेंड लाइव पूरी करके दिखा देती हूँ आपको, ठीक है? आपने जब ये कर ली, बाकी चीज़ों को बिल्कुल इग्नोर कीजिए बहुत केयरफुली। फिनिश अटेम्प्ट वेट कीजिए। अब ये आपसे पूछ रहा है कि क्या आपने दोबारा यानी गलती हो सकती है। कोई आपको शक हुआ है कि मैंने पता नहीं सही दिया कि नहीं, तो आप रिटर्न टू अटेम्प्ट जा सकते हैं। आप दोबारा उधर जाके देख सकते हैं कि मैंने सही लगाई कि नहीं है। अब हो सकता है कि मेरा हाथ गलती से लगा और मैंने डिड नॉट अटेंड कर दिया था लाइव अब तो ये मैंने डबल चेक किया कि नहीं ठीक है, मैंने सही किया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं फिर इसको ये एक किस्म का आपको रीथिंक का मौका दिया जाता है। जब ये हो गया तो फिर जब तक आप ये सबमिट ऑल एंड फिनिश इसको क्लिक नहीं करेंगे, आपकी नहीं है। वो फिर आपसे दोबारा पूछ रहा है कि श्योर हो कहीं फिर तो नहीं जाके देखना? बिल्कुल औरतों के ज़हन के मुताबिक काम कर रहा है ये सिस्टम कि कर-कर के पीछे पलट कर बार-बार सोचती हैं। तो बहरहाल सबमिट ऑल एंड फिनिश ठीक है? जब आप इसको करें तो वेट कीजिए। ये आपका सबमिशन उधर आपको दिखा देता है।
جی इसको क्लिक किया ठीक है अब ये आपके रिजल्ट्स आ गए हैं आपकी डेट है देख लीजिए जिस दिन की थी फिनिश्ड और आपने ये कर लिया ये सारी चीजें सिर्फ आपकी यानी आपने 100 मार्क्स लिए माशाल्लाह आप दूसरा खोलेंगे ही नहीं तो आपको अभी पता ही नहीं लेकिन फिलहाल आपको आपके अटेंडेंस के 100 मार्क्स मिल गए योर आंसर इज करेक्ट ये मेरी तरफ से है कि आंसर आपका बिल्कुल ठीक है क्योंकि मैं यही चाहती हूँ हम थोड़ा सा तो सफर करें ना और लाइव करें ठीक है इसी तरह से यही अमल आप दोबारा करना चाहते हैं दूसरे दिन की क्योंकि अब आप लोगों की पिछली मार्क नहीं हुई हुई ये सिस्टम के साथ तो फिर इंशाल्लाह आप 1 2 3 करके बाकियों पे चलेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने इस हिकमतुल बालिगा रूम की एक और कैबिनेट को समझ लिया फिर जब भी वापस जाइए इधर हिकमतुल बालिगा से ही जाइए हिकमा लफ्ज लिखा है आप इसको क्लिक करेंगे ये आपको वापस मेन डोर पे ले आया ठीक है मेन रूम में फिर देख लीजिए रिकॉर्डिंग हैज डन अल्हम्दुलिल्लाह अटेंडेंस हो गई अगली चीज है क्विज क्विज क्या है आपके हर क्लास के कर लेने के बाद का स्टेप ठीक है आइए इसको देखते हैं इसमें आपको बहुत मजा आएगा ये मुझे पहले ही पता है अल्लाह का शुक्र है ये देखिए क्विज में फिलहाल आपको जो शक्ल दिख रही है ये वो है डे 1 क्विज उर्दू फिर इसी तरह आप देखिए क्विज रोमन उर्दू और इंग्लिश में ये सिर्फ आपको फीडबैक लेने के लिए 3 डिफरेंट स्टाइल्स में डाली गई है इंशाल्लाह आगे जाके इसका स्टाइल बदल जाएगा आप सबका जो हमें मिलेगा आपके पूरी चॉइस आप इनमें से जो मर्जी खोल लीजिए ठीक है लेट्स सी अगर हम उर्दू खोलते हैं अब ये आपसे पूछ रहा है कि क्या करूं शुरू जी अच्छा ये एक ही दफा होगी ये याद रखिए कि इसमें लिमिट है क्विज में 1 घंटा मुस्त 1 में लगा सकते हैं और आपने देखिए 3-4 मिनट में कर लेना है। ये आपका वक़्त का हिसाब लगाकर आपको 1 आवर दिया गया है। अटेम्प्ट क्विज़ नो इसको क्लिक करेंगे हम। स्टार्ट जब आप स्टार्ट करेंगे ना तो आपका टाइमर शुरू हो जाएगा इसलिए आपने इसको तब खोलना है जब आप बिल्कुल रेडी हैं अपना अटेम्प्ट करने के लिए। ये देख लीजिए, ये है बच्चों वाला काम। अब आपको इसमें मज़ा आएगा। फर्स्ट सेशन आपका क्या है हिकमत के बारे में यानी येस और नो ट्रू एंड फॉल्स है। मसलन अल्लाह बड़े-बड़े लोगों से बड़े काम लेता है। ये देखिएगा 1 ट्रू है, तो आप जो सोचिए कि सही है कि गलत है, आपकी मर्ज़ी है। मुझसे पूछते हैं तो मैं कहूँगी कि नहीं, अल्लाह तो छोटों से भी बड़े काम ले लेता है। ठीक है? इस तरह से आप गो थ्रू करते जाएँगे इन सारे सवालात को। दूसरा सवाल, किसी जानवर के मुँह में लगाम डाल दी जैसे हिकमत कहते हैं, यस, ये लगाम ही डालने वाला अमल है जो हम कर रहे हैं। ठीक है? फिर इसके बाद देखिए आपको इसमें एक बड़ी दिलचस्प सी चीज़ दिखेगी और वो क्या है, ये साइड पे हर क्वेश्चन का आपको कोई चीज़ लिख कर है लेकिन अभी आपको डबल चेक करना है, आप इसको फ्लैग कर दीजिए, ठीक है? यानी जब बाद में आप हरे अपने फ्लैग्स देखेंगी तो आप इस पे जंप करके आ सकेंगी। इसको भी खेलिए, मैं ज़्यादा डिटेल में आगे नहीं लेके जाती, लेकिन ये आप सारों को करते जाएँ। छोटे-छोटे सवाल हैं क्लास से मुतल्लिक ही हैं, छोटी-छोटी बातें हैं। मोमिन मुतासिर होता है? बोलिए, नहीं। मोमिन मुतासिर कुन होता है ठीक है मैं आपको खुद ही नकल भी मरवा रही हूँ सवालों के जवाब भी दे रही हूँ पता नहीं क्या होगा लेकिन मेरा तो दिल कर रहा है पहली पूरी ही मैं कर दूं हाँ चले नेक लोगों की मजलिस ढूंढने से हिकमत हासिल होती है आप क्या कहते हैं मैं तो इसको यस कहती हूँ कि ट्रू है ठीक है तो इस तरीके से जब आप ये पेज ये पूरा आप देखेंगे नीचे से नीचे जाते जाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह आप इस पे हैं लेट्स सी मैं ऐसे ही कुछ खाली कच्चे पक्के करके इसको फिनिश करती हूँ तो ये देखिए नेक्स्ट पेज इसको क्लिक करते हैं यहाँ आपने देखिए ये बड़ा खूबसूरत सा आपको एक तावीज़ नुमा कैलेंडर दिख गया है ये जो क्विज नेविगेशन है ये क्या है आपके लिए आपने ये एक बुकमार्क किया था ठीक है ये रेड का मतलब क्या आप इसको डबल क्लिक करेंगे ना तो आप देखिएगा आप कहाँ पहुंच जाएंगे जिसको आपने बुकमार्क किया था ये देखिए ये सिर्फ क्योंकि आपको डाउट था कि मैंने ये ठीक किया कि नहीं किया ठीक है फिर इसके बाद आप देखिए कि यहाँ से ये जितने मैंने कर दिए अटेम्प्ट ये ग्रे और व्हाइट दिख रहे हैं
اور اسی طرح یہ نیچے کو میں نے کچھ بھی نہیں کیا تو یہ خالی ہے. اسی سے آپ کا یعنی ایک قسم کا نیویگیشن. اور یہ ساتھ ساتھ ٹائمر مجھے بتا رہا ہے کہ میں نے 3 منٹ اور کچھ سیکنڈ لگا 2 منٹ یعنی 3 منٹ اور کچھ سیکنڈ لگ گئے میرے اس میں سے. پر یہ آپ جتنا کھیلیں گے آپ کو آسانی سے فکر نہیں کریے اس میں کسی چیز کے مارکس نہیں کچھ نہیں ہے ابھی فی الحال. یہ آپ کے لیے کھیلنے کا ایک سبب ہے. لیکن آپ نے اب نیکسٹ پیج پہ جانا ہے. یہ دیکھیے گا جتنے پیجز ہیں چھوٹے چھوٹے سوال ہیں. آپ کہہ لیجئے کہ آپ کا پوری کلاس کا ایک قسم کا یہ سم اپ ہے. دعا دیجیے ان سب کو کہ جن کے کلکس لگے اس میں اور جو آپ کے لیے یہ سہولتیں پیدا کر رہے ہیں. آپ کے ٹیچرز، آپ کے ایڈمنز، جو لوگ بیہائنڈ دا سین ہوتے ہیں لیکن ان کا کام بہت سارا ہوتا ہے. اللہ نے آپ کو مجھے دیا. اب یہ آپ نے کرتے گئے. ٹھیک ہے. اب میں صرف اسی کوئز کے اینڈ پہ جا کے آپ کو صرف اینڈ کر کے دکھا دوں. میرے تو سارے جواب خالی ہی دکھ رہے ہوں گے لیکن میں ایسے بغیر سوچے رینڈملی کچھ نہ کچھ کرتی جاتی ہوں گے. ٹھیک ہے. اب وہ تو تھے ٹرو فالس. آگے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی ملٹیپل چوائس سیم چیز ہے. علم حاصل کرنے کا پہلا مقصد لوگوں کو اندھیروں سے روشنی سے نکالنا ہے. مراد ہے دنیا پرستی، شک، خواہش. آپ اس میں سے کس کو کریں گے؟ جہالت کا اندھیرا. یعنی یہ آپ پھر جیسے کلاس کرتے ہیں کیونکہ ورنہ تو سارے پیپر حل ہو جائے گا اگر میں نے یہ سارا ہی کر دیا آپ کو. لیکن چلیے ہم رفلی اسپیک کرتے یہ نیکسٹ پہ چلتے جائیے. جتنے پیجز ہیں یہ آپ کو ایک سے ایک اگلے پیج پر لے کے جاتا رہے گا. آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ جہاں تک ہوا ہے وہاں تک اس نے آپ کو یہاں کرا دے. دیٹ مین اگلا پیج آخری ہے. اس کو کر لیتے ہیں ایسے ہی بغیر سوچے کر لیتے ہیں. اس کو کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس میں یہ ان میں سے جو چوز کرنا ہے اس کو کیا ہم نے. پھر اسی طرح اس کو کیجئے. نیکسٹ پیج پہ آ جاتے ہیں. بہت ہی بہتر ہے کہ آپ ایک بڑے سے سائز کی اسکرین والا کمپیوٹر میاں صاحب سے اور ابو سے مانگ لیں جو بھی آپ کے جن کے ساتھ ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ پھر آپ کو بالکل ایسے ہی فیل ہوگا کہ جیسے آپ ایک بہت بڑی اسکرین کے مطابق ایک بڑے کلاس روم میں بیٹھ کر یہ کام کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. اس کو کر لیتے ہیں. اسی طرح سے صلاحیتیں یہ وہ جو بھی چیزیں نا اس میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹس دکھتے رہیں گے. جو بھی چینجز ہوں گی کوئی ایرر ہوں گے تو وہ بھی فکس ہو جائیں گے. آپ اس کی بالکل فکر نہ کریں. کوئی چیز جو آپ کو اس میں سمجھ نہیں ہے لیو اٹ. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ آپ کے لیے الحمدللہ. اب میرا رزلٹ دیکھ کر آپ شرمندہ نہ مجھے کریے گا لیکن یہ دیکھیے یہ ٹیسٹ پورا ہوا اٹیمپٹ. اور یہ سارے کوسچنز جو میں نے جواب دے دیے جو نہیں دیے ان کے ساتھ نوٹ آ گیا. یہ اصل میں مجھے یاد کروا رہا ہے کہ تم نے ان کے جواب نہیں دیے ہوئے. اگر میں اس سوال پہ جاؤں گی تو یہ کلک مجھے وہاں پہ لے جائے گا اور یہ جیسے سیو کا مطلب ہے کہ میں نے دیے. لیکن اگر میں نے کوئی نہیں کیا تو ناٹ یٹ آنسر. ٹھیک ہے. تو مجھے پھر وہ اوپر اپنے اس نیویگیٹر سے اس سوال میں جانے میں مدد مل بھی سکتی ہے. اور اگر میں بیک جانا چاہوں تو جاؤں. چلیے اب یہ بات پوری ہوئی. اب میں نے ریٹرن ٹو اٹیمپٹ کروں گی نا تو یہ مجھے پیچھے لے جائے گا. اگر آپ کو کوئی سوال لگا تو ریٹرن ٹو اٹیمپٹ کریں گے تو آپ کو یہ دیکھیے گا پیچھے لے جائے گا. جو آپ کے مس ہوئے تھے آپ اس کو ری تھنک کیجئے اور آگے آتے جائیے. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ ایک پیج پیچھے آئی ہوں پھر اسی طرح سے اور پیچھے آتے جائیں گے. اور ماشاءاللہ آپ اب فنش اٹیمپٹ کر دی ہم نے. ٹھیک ہے. اب ہم اس کو فنش کرتے ہیں کہ جی بس ہم نے اتنے ہی کرنے تھے ہمیں اور نہیں آتے. تو آپ سبمٹ اینڈ آل فنش. پھر دوبارہ پوچھ رہا ہے کہ سبمٹ آل. یس. پھر دوبارہ فٹ کر دیجئے.